نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم سيد ولد آدم وخاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهاديين المهديين وكم لأتباعه من الصديقين والشهداء والصالحين وعلى أمته أجمعين إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله خالقنا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين انتهائي واجب القدر معزز ومحترم ذی وقار ذی حشم قابل سب تعظیم و تکریم معزز و محترم علماء کرام محترم حاضرین و سامعین اللہ کریم جل جلاله و عم نواله دا بے پناہ لطف و کرم نام و احسان جس پاک ذات وحدہ لا شریک نے اپنے حبیب پاک صاحب الاولاد سرکار قدیمہ سرور سیما حضور محمد مصطفیٰ احمد بن قضا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے مبارک وسیلہ آپ کی بے مثال لازوال نسبت کے صدقہ سمجھ اس محفل پاک دے اندر حاضر ہوں دی توفیق عطا فرمائی مالک کریم اپنی بارگاہ عالیہ دے اندر شرف قبول عطا فرمائے جس نے ایک مقصد کچھ سکھن سکھان واسطے اسی حاضر ہمیں اللہ تعالیٰ سم حقیقت دین دی سمجھ عطا فرمائے وزد حاضرین قرآن مجید فرقان حمید ہدایت بھری کتاب نور ہی نور ہے روشنی ہی روشنی میں یہ ہدایت یہ نور یہ روشنی یہ رحمت یہ شفا یہ فضل
हिकमत रब करीम अपनी खास इनायत नाल अपने बंदे नूं अदा फरमाउंदा। बसा औकात कोल होंदे होंदिआं इंसान एक चीज को फायदा नहीं ले सकता। कई बारी बड़े दूर होंदे होंदे उसका फायदा मिल लैंदा। एक तबका मुसलसल जिन्हां नूं रब्बे करीम ने कुरान हकीम दा हकीकी फैज अता फरमाया, हकीकी फहम अता फरमाया। हजरत सैयदना अलीयुल मुर्तजा रदी अल्लाह ताला अन्हु आप तो साहबे कराम ने अकाबिर ताबेईन ने इस सवाल किया, क्या थोड़े कुछ इया जिया है जिहड़ा कुरान मजीद तो इलावा भी होवे, कुरान मजीद तो इलावा थोड़े कोल के चीज है। हजरत सैयदना अली अल मुर्तजा रदी अल्लाह तआला अन्हु आपने फरमाया, मा इंदी इल्ला किताब अल्लाह व फहमन युता रजुलुन फी किताबिही व मा फी सहीफा। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने तीन चीजों का जिक्र फरमाया। फरमाया मेरे को एक ते किताब अल्लाह, अल्लाह तआला की किताब, यानी कि लोगों को दसन वास्ते समझाने वास्ते। दूसरा मेरे को समझ है, वो फहम है, वो नेमत है जिहड़ी अल्लाह ताला कुरान मजीद समझण वास्ते खास बंदिया नूं अता फरमाउंदा। फरमाया वो फहम भी मेरे कोल। तीसरी चीज आपने फरमाया, वमा फिस सहीफा। तीसरी चीज मेरे कोल होए जिहड़ी मेरी अपनी बयाज दे अंदर, मेरे सहीफे दे अंदर खास गल्लां जिहड़ियां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां और मेरियां राज दियां गल्लां होईयां, होर किसे नहीं पता, ओ गल्लां जिहड़ियां मैं लिखी होईयां, तीसरी चीज ओ है मेरे कोल। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु वो हस्ती नहीं जिन्हां दे सामने पूरा कुरान मजीद नाजिल होया, बिल वास्ता बिला वास्ता कुरान मजीद दे नुजूल दे गवाह, कुरान मजीद की आयात मुबारक वही लिखण वाले भी शामिल और उस घर के बंदे ने जिस घर कुरान मजीद अक्सर होगा, फिर घर उस घारे च रहे, उस पले बड़े जिस वही आई और उस घारे शादी हुई और फिर कुरान मजीद फुरकान हमीद एक बहुत बड़े आलम का नाम हजरत अली, बहुत बड़े आलम का वो शख्सियत जिन्हां दे मुताल्लिक रसूल पाक साहिब औलाद हुजूर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए, अल कुरान मा अली व अली मा अल कुरान। कुरान मजीद अली दे नाल, अली कुरान मजीद दे नाल। इस कदर कुरान मजीद नाल रिश्ता रखण वाली हस्ती और मुबारक हस्ती
जिन्हां दी जिवें आदम नवे दी शान विच सिर्फ हजरत आली दी शान विच रब्बे करीम ने 18 आयतां नाज़िल फरमाईयां। सुभान अल्लाह। फिर 16 आयतां ऐसियां, 16 आयतां कुरान मजीद दीयां जेड़ियां अल्लाह ताला ने हजरत अली दे मशवरे, हजरत अली दी राय और हजरत अली दे मौकफ दी ताईद ते नाज़िल फरमाईयां। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप दे फरमान, आप दी ताईद 17 आयत नाज़िल हुई। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुरान मजीद दे नज़ूल दे गवाह, कुरान मजीद लिखण वाले वही नू जनाब अपनी अखां नाल मुशाहदा ओ कैफियत करन वाले उसे घर च रहण वाले सब कुछ होण दे बावजूद फरमाया के ए सिर जेड़े मुबारक आया ते लफ्ज़ ना इना नाल काम नहीं चल जाता, इना नू समझण वास्ते अलग नेमत है और अल्लाह ताला ने वो नेमत भी मैं अली नू अता फरमाई है। दो गल्लां वाज़ेह हुई, एक तो यह कि सिर्फ आयता आयता नाल काम नहीं चलता और बिल्कुल नहीं चलता, सवाल ही नहीं पैदा होता। दूसरा यह उन्हां आयतां नूं समझण वास्ते अल्लाह ताला दी जिहड़ी ओह नेमत खास है जिसनूं कुरान मजीद ने वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत नस्बत अली आली हो गए, नस्बत अली आली हो गए नसीब होंगे। हाजरीन मुहतरम ए फैजान विलायत, फैजान हजरत मौला अली रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु इस सिलसिला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहे इनायत और आप दे मुबारक वसीला नाल ये चलिया। सुभान अल्लाह। और ये चलता रहना है इंशाअल्लाह ताबा अबद, क्योंकि ये रब्बे करीम दे खास लोग ने। नारे तकबीर, नारे रिसालत। हाजरीन ग्रामी इस सिलसिले में सिलसिले विलायत आता है, सिलसिले विलायत वली दी मुख्तसर तारीफ है कि वली हुए जेड़ा हर चीज तो अगे उत्ते अरफा आला अल्लाह ताला दी जात नूं समझे और हर कदम विच अल्लाह ताला दी ओ वहदानियत और तौहीद दा पैरोकार रहे और कारबंद रहे। वली दी तारीफ विच शरा कायदे नस्बिया दे अंदर हजरत अल्लामा तफ्ताज़ानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने तीन चीजें जिक्र फरमाईया, फरमाईया के अल मुवाज़िब अला ताआत, अल मुजतानिब अनिल मआसी, अल मुअरिज़ मिन अल इश्तिगाल फिल लज़्ज़ात व शहवात। फरमाया वली ये त्रै बस होने जरूरी है, अल मुवाज़िब अला ताआत यो हमेशा अल्लाह ताला का हुक्म मानदा हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म हमेशा तसलसल एक लम्हे अल्लाह ताला का वफादार बन गया अगो 10 दिन मुसलसल ना फरमानी की थी, नहीं वली हुए जिसकी मुवाजबत और दवाम इताअत खुदाबंदी पे हो गई, जेड़ा कम अज कम अपनी जिंदगी का 95% हिस्सा अल्लाह ताला और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक गुजारता है वो वली हुआ।
दूसरा अल मुजता ने वो अनिल मासी वली यो ने जेड़ा गुनामा तो बच्चे गुनामा तो दूर रवे पहलू ते ही करे गुनाह वाले कम तो किनारा करे जान छुड़ाए होने जान छुड़ाए किनारा करे दूर रवे बच्चे मुजतलिब ने सारे माने गुनामा तो अल्लाह ताला की नाफरमानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी वाले कम तो बच्चे दूर रवे ए दुई सिफत है। तीसरी ये है कि अल्लाह ताला दे फजल नाल गुनामा तो भी बच्चे इताअत गुजारी भी करे अल्लाह ताला की ताबेदारी भी करे सब कुछ करन दे बावजूद अगर उसके दिल में एक ख्वाहिश आ गई कि मैं बड़ा चंगा बंदा लोग मैं चंगा सजन लोग मेरी तारीफ करन मैं मंजा मेरी इज्जत हो गई मेरी वाह वाह हो गई ऐ मेरी ख्वाहिश पूरी हो गई ऐ मेरी दुआ पूरी हो गई वो लज्जत एच ख्वाहिश एच हवाए नक्स एच तकबर एच अपने प्रोटोकॉल एच अगर वो पौंदा प्या वत भी वो वली नहीं वली उए हुक्म हमेशा अल्लाह ताला तो मनने गुनामा तो भी दूर रवे ते उस तो पूछिए वो आके ये सारा अल्लाह दी रजा वास्ते और अल्लाह दे फजल वास्ते अपनी उसकी ख्वाहिश था। हजरत मोहतरम बिल्कुल तबा के एक गल में जनाब नु अर्ज करना चाहता हूं तमाम हाजरीन बिल्कुल दबा के नजराने नैन आले नु असी वली ना आते गल समझ आई नजराने लैन आले नु वली ना आते खास लिबास पाउण आले नु वली ना आते खास जाते बाण आले नु वली ना आते वली दमाने मददगार दोस्त हमैती फरमाबरदार बेली प्यारा करीबी कहंदा वली जुल्ला अल्लाह दा जेड़ा अल्लाह दा होवे ओ वली है जेड़ा अल्लाह दा ना होवे ओ वली नहीं जिदी शक्ल खिलाफ सुन्नत होवे जिदा लिबास खिलाफ सुन्नत होवे जिदा अमल खिलाफ सुन्नत होवे जिसका एतिकाद अल्लाह रसूल ते इस तरह ना होवे जिवें कुरान और हदीस से चाहिदा है ओ वली नहीं वली जेड़ा ओ इना कम अज कम त्रै सिफतां दा हामिल होना जरूरी है अल्लाह रसूल दी ताबेदारी करदा होवे कबीरा गुनाहों तों बचदा होवे और लज्जात ख्वाहिशात और तकब्बुर उजब पसंदी तो दूर रहना पड़ता है। मुअज्जज़ हाज़रीन आज दे सवालों के अंदर तकरीबन छह सवाल हैं अगर वजाहत की वजह टाइम ज्यादा निकल वैसे मैं मुख्तसर जवाब अर्ज करता अगर गल न समझ आवे बिल्कुल खड़े होके हर बंदे को मुकम्मल हक हासिल है वो एक बारी नहीं वो सवालों तो सवालों तो सवाल हजार बारी कर सकते हक हासिल जो मेरी समझ चाहता उलमा तशरीफ फरमा है इन्हां दी मौजूदगी मैं जसारत करन लगा पहला सवाल है अल्लाह के साथ शिर्क क्या है वजाहत ये वजाहत वाली गल नहीं थी शिर्क वजाहत वाली गल नहीं थी शिर्क ये किसी को अल्लाह जे समझिए किसे नु अल्लाह जे समझिए तो पंजाबी दा लफ्ज़ किसे नु अल्लाह जेड़ा समझिए किसे नु उना सिफतां दा मालिक समझिए जिन्हां दा मालिक अल्लाह है ए शेर किसी आखी ना अल्लाह जे है वो बंदा मुशरिक होता है और उदी बख्शिश होती है मुशरिक कभी नहीं बख्शा
शिर्क के अलावा हर गुनाह बख्शी जाए। जिस आख्या के ए चीज ए बंदा ए इंसान ए बुजुर्ग कोई चीज भी अल्लाह जेहिए ओ भी मुशरिक हो गए, अल्लाह जेहिए ओ भी मुशरिक हो गए, या इस बिच ओ सिफतां जेड़ियां अल्लाह बिच हैं ओ भी मुशरिक हो गए। अल्लाह दिया सिफतां कितरियां अल्लाह दिया है जिस असा मननिया दस मुशरिक हो गया। इस एक उसूल है अल्लाह दिया सिफतां किवें मखलूक दिया सिफतां किवें, असूल अल्लाह दिया जेड़िया सिफतां वो है मुस्तकिल बिज़ात, ठीक है जी। मखलूक दिया जेड़िया सिफतां वो सारिया सिफतां अल्लाह दी अताम, अल्लाह दी मखलूक कोई बस है तो अल्लाह ताला दी अता है, अल्लाह ताला ना अता फरमाए किसी को कुछ भी नहीं, अगर वो अता फरमाए तो उधर कोई कर कोई नहीं सकता, वो अता करने ची अपनी मर्जी अल्लाह, रोकने ची अपनी मर्जी अल्लाह, उन कोई किस दी औकात नहीं, कोई उसको अर्ज करे तू क्यों देता पा, वो न देना चाहे तो कोई आके तू जरूर दे। अल्लाह पाक अपनी सिफतां ज़ाती खुद अपनी सिफतां का मालिक है, मखलूक जितनियां सिफतां सारी मखलूक दियां सारियां सिफतां अपने हर बस विच अल्लाह दे मुहताज है, अल्लाह ताला दे मुहताज। एक फर्क यह है कि जेड़ा जितनी भी शान का मालिक है वो अल्लाह का मोहताज है, अल्लाह वो है जेड़ा किसे का मोहताज है, जेड़ा किसे नूमी गैरे मोहताज समझना ये भी शिर्क है, ये समझना कि किसे का मोहताज नहीं ये शिर्क है, ये अल्लाह ताला का मोहताज है। बाकी जितनी इज्जत जितनी अजमत जितनी शाना अल्लाह ताला ने किसी दितियां वो दुनिया दियां वो दीन दियां वो अखलाक दियां उन्होंने मनना भी जरूरी है, उन्होंने मनना भी अल्लाह ताला ने फरिश्ते शान दी है शाने कुदस बाकी इसकी शान दी है शाने तारत दी है फरिश्ते वो साडे वास्ते मनना जरूरी है। बल इबादत मुकरमून कुरान मजीद फरमांदा है अल्लाह दे ओ बंदे जेड़े पाकीज़ा नेक हन बाइज्जत हन अगर ओ ना पाकीज़ा ना मनिए तो फिर भी कुरान मजीद दे इनकार है। अल्लाह ताला ने जो बस जो सिफतां अपने मखलूक विच किसे नु अता फरमाइयां जो अपने अंबियाए किराम नु अता फरमाइयां ओ उन्हां दी मनना जरूरी है, वो न मनिए तो वत भी कुफर है, उन्हां दी हर शान इंज मननी है कि ऐस हस्ती दी आए शान है लेकिन इस नु दित्ती हुई अल्लाह, इस नु दित्ती हुई जिस वक्त ऐ फर्क रख सुना इदी ऐ शान है लेकिन इनु दित्ती हुई अल्लाह, वत शिर्क न हो सके, वत शिर्क जिस वक्त ये समझना कि ये अपनी प्रजाति है ये साफ बनाई है वो शेर आप कितने बनाई अल्लाह दे आने कौन है बस ना कुरान मजीद असी अगर पढ़िए दो जगह अल्लाह ताला फरमाना कि अल्लाहु खालिकु कुल्ल शय अल्लाह ताला हर चीज का खालिक है, कौन है खालिक
بلند کوئی نہیں اللہ خالق کون اللہ تعالی اچھا دوسری جگہ اللہ کا ایک پیارا نبی ہے رسول ہے اور بڑا عظیم رسول بڑی شان والا حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام آپ فرماتے انی اخلق من الطین کہیئت الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ عیسیٰ علیہ السلام فرماتے اخلق گل پہ تھوڑا جا غور کرنا لفظ اخلق اخلق دا معنی ہے کہ میں خلق کرتا ہوں میں پیدا کرتا ہوں میں بناتا ہوں خالق کون ہے اللہ عیسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں میں خلق کرتا ہوں کہ میں نہ تین مٹی جو گائے اتے تیر ایک چڑی کبوتر پرندے دی شکل بنانا اے مٹی گون کے پرندے دی شکل بنانا فَأَنْفُخُ فِيهِ اسی پھوک بھی میں مارتا فَيَكُونُ طَيْرًا وہ اڑنا شروع کر دیتی ہے اے مٹی دی بنائی ہوئی عیسیٰ علیہ السلام کا فرمان دے میں بنائی پھوک میں ماریا وہ اڑن لگ پئی ہن بنانا لگوں اللہ بنانا زندگی دینا کسے بھی چیز نو نوی زندگی یا دوبارہ زندگی جنوں بھی دینی اللہ نے دینی پیدا کرنا لی اللہ دی ذات ہے خالق اللہ دی ذات ہے عیسیٰ علیہ السلام فرمانے پہ ان دی آخروں کو میں پیدا کرتا محنت تینے مٹی چکا ہے اتے تیرے اے پرندے دی شکل ایک مورتی پرندے دی بنانا فان کو خوفی ہے ادویش میں پھوک مارنا فیقوت و تیرہ وہ پرندہ بڑھ کو ڈر لگ پہنڈی ہے وہ غلط رولا پہ گیا اللہ فرمانا کہ میں خالق عیسیٰ علیہ السلام فرمانے میں خالق کرتا اے بھی قرآن مجید ہے اے بھی قرآن مجید ہے فرق اگلے لفظ جو سی فرمایا پہ اذن اللہ اے جڑا کچھ میں کرے لا اے بھی نہیں ذاتی کجاتی ہے بھی اللہ دی اجازت نال ہوگا اللہ دی اجازت نال مالک نے اذن نال اللہ پاک کی عطا نال ہے پتا لگا بھئی اللہ جسا اذن دے دے اللہ جسا اذن دے دے وہ جہرے کارنامے کرے وہ شرک نہیں ہوتا وہ اللہ دی عطا سمجھ دے اللہ دی انعام سمجھ دے اللہ تعالیٰ دی نعمت سمجھ دے اللہ تعالیٰ نہ اس پہ راضی ہونا سمجھ دے اللہ تعالیٰ نہ فضل سمجھ دے قرآن مجید نے تھوڑا جا ایک اور مثال کر دیا امید ہے سمجھا رسی اللہ تعالیٰ فرمانا چلو پہلے بارے جو ہی دو ہے اللہ تعالیٰ فرمانا وَإِشْيَاجَ فَتَّقُونَ کیا مطلب اللہ فرمانا میرے تو ہی ڈرو اے جڑا نا اِشْيَاجَ انہوں عربی اور رسولت جا کے مہنا یہ حسر ہے مطلب ہے کہ اللہ فرما رہا صرف میرے تو ہی ڈرو صرف اور کسے تو کوئی ڈرن بھی لوڑ نہیں ہے کہ میرے تو ڈرو بس وَإِيَّا يَفَتَّقُونَ بس میرے تو ہی ڈرو گل ختم کہ فرمایا میرے تو ہی اچھا اے دوئی جا پہ فرمایا وَتَّقُ النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اس آگ کو ڈرو جس آگ کا بالن انسان ہو سکتے پتھر ہو سی وہ کیڑی آگے دوزخ کی کیڑی آگے دوزخ کی اتنے فرمایا میرے کو ہی ڈرو اتے فرمایا دوزخ دی آگ تو ڈرو ہون ڈرنا یا اللہ تو یا آگ تو اگر تو آگ تو ڈرنا تے بات اللہ تے آگ برابر ہو گئے معاذ اللہ آگ بھی دوزخ دی کیا برابر ہی ہوگی
ये मतलब आग तो क्यों डरी है? इस वास्ते डरो कि उस आग नु साड़न दी ई अजेही ताकत मिली हुई है, वो ताकत भी नहीं छड़दी। वो आग जेड़ी ओ ते तबाह कर देंगे, शदीद तरीन कायनात दी आग जेड़ी दोज़ख दी आग के। अग तो क्यों डरिए? फरमाया उस दे विच जेड़ी साड़न वाली ताकत ते ओ कह दित्ती होई, कह दित्ती होई अल्लाह दी चीज। यार गल नखेड़ा तो हो पैना चाहिदा कि अगर दोज़ख नू अल्लाह दे दे ओदे विच ताकत मन लईए ते बस भी ओ जेड़ा अल्लाह ने अपने वास्ते आखा कि फतकू मेरे तो डरो, अल्लाह तो डरिए, वो तो आग को भी डरिए। क्यों? उस तो जाती तौर पे डरिए, इस तो इस वास्ते कैसे से बस अल्लाह ने रखा इधर अताई वास्ते, इस वास्ते डरिए। अगर दो सके अल्लाह की दिती सिफत मान के इस तो भी डरिए, उस तो भी डरिए, शेर तो नहीं है अल्लाह दे नाम याफ्ता बंदे च कोई बस मान के उनू सलाम कर लिए तो शेर के में हो जाएगा। ग्रामी कदर समीन दूसरा ए हतमी चीज नहीं, मैं अर्ज कर दूं बड़ा शेर की जगह ना शेर शेर और तो ही देख लिखी है ये किताबें जो यहाँ दो दो हजार सफार पिच एक एक बुजुर्ग ने आलम ने जड़ी लिखी है किताब वो दो दो हजार सफे से ये लंबी सारी गल है लंबी सारी कुछ साड़ी महफिल अगर होर बढ़ती है ना ते किस्त बार इंशाल्लाह लगातार तौहीद तौहीद दी किस्म शिर्क शिर्क दी किस्म कितने शिर्क होंदा कितने नहीं होंदा इंशाल्लाह पूरी वजाहत नाल मैं समझा सकता हूं। ये एक बात याद रख रहे हैं कि जेड़ा किसे दा मोहताज है वो अल्लाह नहीं, जेड़ा अल्लाह है वो किसे दा मोहताज नहीं। अल्लाह दी सारियां सिफतां अपनियां बाकी जिस दियां भी हैं वो अल्लाह दियां दित्तियां होंगियां। गल समझ आई? तीसरी चीज, तीसरी चीज अल्लाह ताला नू कदी भी जवाल फना मौत नहीं, बाकी हर चीज वास्ते फना भी है जवाल ये मौत। अच्छा दूसरा सवाल है गैर अल्लाह किसे कहते हैं? जो चीज अल्लाह के सिवा किसी के नाम पर दी जाए, जो चीज अल्लाह के सिवा किसी के नाम पर दी जाए वजाहत करे उस चीज में भाई क्या होगा? चलो जो मैं निसाब लगता पे आओ तो मुताबिक सारे इस तरह सवाल है लोग जानते हैं सारे को ना आशा मजीद बकरत है। हाँ जी हाँ रिलेटेड सवाल है यानी कि अगर कोई जानवर किसी दे नाम पे ज़िबा की तो ये सवाल है साजी एक सेकंड में ए सर इस तरह है ना भाई जड़ी साडे कोल बखर बिरादरी ना जिवें उनां दा एक बेटा पैदा हुंदा उनां हजरत शाह वजीद रहमतुल्लाह अलैह दे नाम दा एक जानवर जड़ा मन्ने हुंदा जी जी ते ए बन के उत्थे ज़बह कर देंदे ते बाद उत्थे ही खा पी के उत्थों कोई शै लै नहीं आउणी ते वापस आ वड़ना मतलब ए जिस तरह दी अगो वजाहत इस से रिलेटेड सवाल गल बन लिखा गया। ए सवाल दो बनते पैंदे पहला सवाल है गैर अल्लाह के गैर अल्लाह केवे जनाब ए गैर अल्लाह जेड़ा ना ए लफ्ज दो तरह इस्तेमाल होता ए लफ्ज बोलो दो तरह क्या है गैरी या ते जाती है या ए ऐसी गैरियत है तबाह दी कि जेड़ी दूरी दा नाम है मसलन समझो मेरे दा तवज्जो है नहीं गौर करो ए मैं बैठा हूं जरा कर सब खड़े हो गए माजरा माफ तकलीफ फरमाया एक है बंदा जी
سارے اے میرا غیر ہے میں اس کا غیر ہوں اے ہے غیریت ذاتی مطلب کہ میرے حق میرے اس نے اس نے اندا جسم اس تے میرا میرا اے ہے غیریت ذاتی اگر ان ویکھے ونجے غیر اللہ کون ہے تے ہے کہ اللہ باقی ہر شے غیر اللہ کیا بات ہے سبحان اللہ گل سمجھ ایک اللہ ہے اللہ تو علاوہ ہر چیز کے غیر اللہ ایک اے غیریت ذاتی غیریت تباہ ہو دی اے ہے کہ اگر کوئی بندہ میں نہ کہ میں تیرا غیر ہے میں اکثر نہیں جناب اوقات وچ میرا برا ہے سچا اس دا تے میرا والد ایک ہے اس دی تے میری امی ایک ہے اسی ایک باپ دا نطفہ ایک امی دا دودھ پیتا ہے اسی ایک گھر چلان دیا میں اگر کوئی آ کے میں اکثر حافظ قاری ہے بھی مسند سنایا اس ایم فل ہے سرکاری ٹیچر ہے میرا غیر کے دعایا میرا تو پیار ہے میرے تو دل کا ٹکڑے اگر ایسا کوئی آ کے بایا تیرا غیر ہے اکثر خبردار ہوئے ہوئے میرا بڑا بھائی ہے میرا غیر کے دعایا ہے غیر آتھے ویندہ دشمن ہوئے تشریف سے مال جو وہ غیر کے دعایا دشمن جیڑا دشمن ہوتا نا او غیر اللہ جیڑے نا غیر اللہ جیڑے دشمن اللہ نے او ہوتے اے لفظ غور نال سنے او اس چیزا غیر اللہ کے ویندے جیڑی چیز اللہ کو تساں دور کر دی پئی ہے اللہ تو دور کر دی پئی او اگر اپنی خواہش ہے او غیر اللہ او بت ہے او غیر اللہ وہ قبیلہ گناہ ہے وہ غیر اللہ جیڑی چیز اللہ کو دور کرنی ہے وہ غیر اللہ ہونی ہے جیڑی چیز اللہ دے نیڑے کرے وہ غیر اللہ نہیں ہوتی وہ کدی ولی اللہ ہوتی کدی حبیب اللہ ہوتی کدی رسول اللہ ہوتی کدی اللہ بن اللہ غیریت تباہ جیڑے اللہ دی راہ تو ہٹیندے وہ غیر اللہ جڑے نپ نپ کے راہ وکھیندے او ولی اللہ اور پھر قرآن مجید کے اندر یہ سارے لفظ موجود ہیں قرآن مجید کے اندر اولیاء اللہ کا لفظ بھی موجود ہے جڑی آیت لا الہ الا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون من دون اللہ کا لفظ بھی موجود ہے اچھا قرآن مجید اچھے دیکھو نا قرآن مجید ہے غیر اللہ کا لفظ بھی خود موجود ہے قرآن مجید ہے اور اسے قرآن مجید ہے آتا ہم اللہ بھی تے موجود ہے اگر ہکو ہی گھر رگڑا تے پھر آنا ملنا تھا کے ماں میں مسئلہ نہ کرے آگر جی بھئی پوری کائنات ساری مخلوق گئی ہے وہ غیریت ذاتی بھی غیریت تباہ ہوتی بھی غیر اللہ غیر اللہ غیر اللہ اچھا پھر اولیاء اللہ دا مانا کے کر سو پھر آنا ملنا دا مانا کے کر سو ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے اے گل سمجھنے ہو تھوڑا جہا غور اچھا آنا ملنا دا کے مطلب ہے آنا ملنا دا مانا ہوں دے جس پہ اللہ انعام کرے جس پہ اللہ راضی ہوگے جس پہ اللہ دیا نعمت ہوں میں اچھا او تو سامان ڈھونڈن دی لوڑی کوئی نہیں اللہ تعالیٰ نے آپ دس دیتے
آپ اور قرآن مجید نے دسیا کہ میں دودھ اللہ کون جیسا سی غیر اللہ عام آ کے میں دودھ اللہ کون تے انا ملا کون میں دو لفظ ہی سمجھ آ گیا تے غیر اللہ سمجھ آ گیا سر اے جا کے غیر اللہ دیا دو قسمان نکل میں دودھ اللہ اکن انا ملا میں دودھ اللہ قرآن مجید نے جدو بھی آیا بتوں کے بارے آیا اللہ ہٹان جس وقت آیا چار جماعتوں کا ذکر فرمایا انا اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والصالحین پتہ لگا غیر اللہ بت ہو گئے آنا ملا نبی ہو گئے غیر اللہ بت ہو گئے آنا ملا صدیقین یعنی صحابہ ہو گئے غیر اللہ بت ہو گئے آنا ملا شہید ہو گئے غیر اللہ بت ہو گئے آنا ملا صالحین تلفظ قرآن مجید دیکھے وہ صالحین اللہ نے سارے دیکھے اللہ نے سارے دیکھے حضرین گرامی جیڑا اللہ دی راہ تو روکتا وہ غیر اللہ جیڑا اللہ دی راہ تو روکتا وہ غیر اللہ جیڑا اللہ دی راہ لیندا وہ غیر اللہ نہیں بلکہ ایک اور قرآن مجید کا لفظ آ رہا کہ اللہ کا فرمانا ہے حزب اللہ اللہ فرماتا ہے میرے میرا لشکر ہے میری فوج ہے حزب وہ لشکر ہوتا ہے جو جہاد کرے اپنی سرحدوں کی حفاظت کرے اللہ فرما رہے میری توحید کی سرحدوں دے محافظ اے نبی نے صدیقین نے شہداء نے اولیاء صالحین جو چیز اللہ کے سوا کسی کے نام پر دی جائے گا مسئلہ سمجھ آ رہا ہے کہ یعنی کہ بندہ کوئی چیز جانور ذبح کرتا کسی بزرگ دے نام تے کسی ولی دے نام تے اے ساڈے پورے بکر بار پورے بکر بار جتنے بھی خاص طور پہ زمیندار خاندان انہاں دے وچ اے چیز پائی رہی ہے وہ بکرا بچہ کٹا یہ چیز لے وندے حضرت شاہ مجید بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کا خاص تھے نہر مار کی جان بات ہو گئی جی کالو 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 میں چل کے شاہ مجید نے قرآن میں چل تے کالو وال دے درمیان وچ نہر دے نام اس علاقے دا نام شاہ مجید شاہ ہاں وہ شاہ مجید کالونی ہے اس دن کے لیے اتنے جانور لے لیندے اتنے ذبح کر دے پکان دے اور روٹیاں بھی ہوں گیاں نے سالن بنا دے اتنے کھا پی کے پھر واپس آ دے اسے جیڑی بنیادی گل ہے نا سمجھن والی یہ بکر بار ہی تمہارا حضرت شاہ مجید رحمۃ اللہ علیہ واسطے اچھا ہر مہینے کی یارویں شریف کو ہوندا حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ اس طرح کس سے بھی ولی تے ایک بڑی شان کا ہوندا ہے ماشاءاللہ وہ تو حزب اللہ ہوگا ہاں ہاں ہوگا کس سے بھی مسلمان بندے دے نام تے اگر تسی جانور ذبح کردے ہو وہ کس وقت جائز ہے کس وقت ناجائز ہے اس وچ ایکو گل ہے سمجھ لگا ایک کو چھوٹی جی گل ہے بس وہ گل ہی گل ہے وہ کی جانور ذبح کرن لگیا اللہ دا نام بس جانور ذبح کرن لگیا اللہ دا نام اس وقت اگر تسا کس سے بھی نام لیا حتیٰ کہ کائنات سب کو بڑی ہستی حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذات بابرکات اگر سرکار کا اس میں گرامی بھی لے سو وہ حرام ہے وہ کیے بھی وہ نہیں کھانے وہ کھانا کہ خنزیر کھانا برابر ہے وہ بکرا یا اکٹا یا کٹکڑے یا جو بھی جس وقت ذبح کرتے وقت غیر اللہ کا نام لیا وہ کس سے کبھی لے اگر ذبح کیتا گیا نا
अल्लाह का नाम लेके ज़िबा होन तो पहले या ज़िबा होन तो बाद उस नूं तुसी जिते भी ना ला छोड़ो उसे कोई हर्ज नहीं। क्या वो चीज जिस से अल्लाह तो इलावा यानी किसे दे ना लाई ये यानी के ये जो ये चीज होंगी जड़िया वो बंदा जल्दी की गल कर लेंदा समझ के नहीं करता सोच के नहीं करता भाई जिस चीज ने अल्लाह तो इलावा किसी का ना हो गया जड़ा अल्लाह तो इलावा किसी की मलकियत समझ ले वो हराम है हलाल शहराज की कोई हर वो चीज जिसते अल्लाह तो इलावा किसी की मलकियत तसव्वुर कीते वो हराम है। ऐ कुकर बकरा इन चीजा छोड़ पहले मेरे सवाल का क़यामत तक जवाब दे कायनात एक या दो या तीन या चार हो हैं जिन्हों का तेरे नाल शरण निकाह होए होया अगर कोई मेरे ये मलंग आके तेरे को पूछे दस कहनी बीवी है उदा के जवाब हो कहनी बीवी है मेरी क्या तू अल्लाह है गैर अल्लाह की मिलती है तो हुई हूं फतवा आप ला ले हलाल है या हराम क्या बात या फिर इस आग के माज अल्लाह अल्लाह की बीवी है ऐते शेर कोसिया साहिबतम वला वलदा अल्लाह फरमाया ना मेरी बीवी है ना मेरी औलाद है हाजिर मुहतरम गल समझनी चाहिए नहीं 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 गल खाने वाली चीज अभी हो रही जी खाने वाली चीज अभी बुखारी शरीफ से हदीस से बात कोई नहीं हजरत साद बिन माज हजरत साद रजी अल्लाह तआला अन्हु साद बिन रबी आपने अपनी वालदा मोहतरमा के बारे सदके के बारे पूछा हुजूर ने फरमाया पानी का सदका करो उस खूह ते हुजूर तशरीफ ले गए सरकार ने जुमला फरमाया हाजा ले उम्मे साद और ये भी हदीस पाक ते किताब में लफ्ज़न हाजल बेरुरे उम्मे साद और ये भी हदीस पाक की लफ्ज़न हा ओ हाजल बेरुरे उम्मे साद हुजूर ने भी पीता साहबा इकराम ने भी पीता उस दा नाम लिया गया जेड़ी औरत कबर कबर आली औरत दे नाल ले होया पानी हुजूर ने भी पीता साहबा ने भी पीता पता लगा तो सुन्नत तो साबित हो गया जनाब असी जानवर पकाने की गल करते पे बकरा ते बच्चा ते जनाब ऊंट ते दांत ते कट्टा असी इन्हां दी गल करते पे चलो इस पास आए अज जनाब वाला जमादी उलमा शरीफ ऐ जनाब चलदा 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 सिस्टम अपना रमजान शरीफ तक रमजान शरीफ तो बाद शवाल शवाल तो बाद ज़िकात ज़िकात तो बाद के महीना होना ज़ुलहज्ज वो सके करना कहंदे नाते जी हजरत इब्राहिम बोलना पौ कहंदे नाते हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम हजरत इस्माइल अलैहि सलाम क्या वो अल्लाह को आता मामा अच्छा उन्होंने ना ते ज़िबा कीते जानवर सारे जहान पे खाता ते दबा के पे खावा मसला
कि जानवर ज़िबा करते वक्त अगर अल्लाह तो इलावा किसी का नाम लिया गया वो हराम है। अगर ज़िबा करते वक्त अल्लाह ताला का नाम लिया गया बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर उस जानवर में कोई हर्ज नहीं, उसे कोई हर्ज नहीं, वो जिस तरह मर्जी खाओ और इसके हलाल जी अगे सवाल है जी, क्या वो शख्स जिसकी दाढ़ी ना हो अपने वालिद या किसी घरेलू फर्द का जनाजा पढ़ा सकता है? ये मसला ये है कि इमामत जी है इमामत इमामत वास्ते किससे भी नमाज का इमाम बनने वास्ते सब तो मरकजी चीज जेड़ी है सब तो मरकजी चीज वो है कि उस वक्त जितने लोग मौजूद होंगे उन्हें जो आलमहुम बिसुन्नत व अतबाउहुम अलैहा शर्त यह है कि वो सुन्नत दा सारे को ढेर आलम ही होवे ते सुन्नत ते बाकी लोगों को वध के अमल ही कर दो। अगर सुन्नत ते अमल जरूरी है ते दाढ़ी बनाना सुन्नत कोई नहीं, खिलाफ तो सुन्नत है और बहुत बड़ा इस मुहद्दिसीन ने सुफिया ने बुजुर्गों ने इस गुनाह कबीरा लिखे लिहाजा उस बंदे का इमाम बनाना मुनासिब नहीं। मैयत को गुसल देने का तरीका क्या है? मैयत को गुसल देने का तरीका क्या है? ये तकरीबन पौने घंटे की गल है, ठीक है जनाब जी, तकरीबन पौने घंटे की गल है। ये आज मैं ना दसा उस्ताद सही फरमा रहे कि अगली बारी शुरू हुई है इसको परसा। अगला सवाल है कि ख्वाब की कितनी किस्में हैं? इस्लाम में ख्वाब की हकीकत क्या है? ख्वाब की दो बढ़िया किस्म रुख्याए सादिका रुख्याए काज़िब। मेरा एक सवाल ये ऐसे वक्त जाया करने वाले नमाज के बारे में क्यों नहीं पूछते? नमाज कितनी पढ़ी? नहीं नहीं ये मसला भी पूछे ना। और नहीं हमने खुद अर्ज किया है कि आप पूछें। ख्वाब की दो किस्में हैं, रोयाए साज़िका रोयाए काज़िबा, सच्चे ख्वाब झूठे ख्वाब, सच्चे ख्वाब झूठे ख्वाब। ख्वाब सच्चे भी होते हैं ख्वाब झूठे भी होते हैं, समझ आया? ख्वाब इंसान के दर्जात की बुलंदी का सबब भी होते हैं, ख्वाब इंसान की गुनाहगारी और बदबख्ती का सबब भी होते हैं। सच्चे ख्वाबों की अपनी तासीर है, झूठे ख्वाबों की कोई तासीर नहीं होती। सच्चे ख्वाब अगर अच्छे हैं उनसे बरकत मिलती है, अगर वो अच्छे नहीं है उनकी वजह से इम्तिहान आजमाइशें मुसीबतें तकलीफें आती हैं। ख्वाब सच्चा कैसे होता है? कुरान मजीद में कोई हमें बात मिलेगी, हमें बात मिलेगी, हमें 12वें पारे में भी मिलेगी, हमें 23वें पारे में भी मिलेगी,
एक अल्लाह का नबी ख्वाब देखता है जिनका इसमें ग्रामी सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम इस काल यूसुफ ने अभी है या अबते इन्नी रहे तो अहदा आशर कौकबा والشمس والقمر رأيت هم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيغيظوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين بات سمجھ آئی یہ خواب کا ذکر ہے یوسف علیہ السلام نے اپنا خواب اپنے ابا جی سے عرض کیا سیدنا یعقوب علیہ السلام سے عرض کی ابا جان میں دیکھتا ہوں ایک سورج ہے ایک چاند ہے ستارے ہیں مجھے سجدہ کر رہے ہیں اور 11 ستارے ہیں احد عشر کوکبا 11 ستارے ہیں اللہ کا نبی بھاپ گیا اب سورج کیا ہوتا ہے چاند کیا ہوتا ہے ستارے کیا ہوتا ہے ساری آسمانوں کی باتیں اللہ کے نبی کو معلوم تھا کہ وہ سورج میں ہوں چاند میری بیوی ہے ستارے میرے بیٹے ہیں میرے بیٹے یہ خواب بھائیوں کو بتاؤں اگر انہیں پتا چل گیا وہ چال چلیں گے دیکھیں نا لا تقصص رؤیا کا علی اخوتک فیکیدوا لک کیدا یہاں شرط نہیں ذکر کی کہ پتہ چلے گا تو چال فیقید الگ کہ وہ چال چلیں گے تیرے بارے میں اب اگر اللہ کا نبی غیب نہیں جانتا تو یا تو کیوں کہہ رہا ہے تیرے برا چال پھر چال چلی گئی اچھا اے چلسن چال نتیجہ کی اس یہ نتیجہ چال کا چال لیکن اس کا نتیجہ کیا ہو سی یج تبی کا ربو کا تیرا رب تین چلے منتخب فرمانا چال نہیں دس سکتی چال کا انجام ہی دس سکتا وہ دل میں غیب پتہ نہیں آ دیکھے بلا لمبی بات ہے وہ نتیجے نکلیا یوسف علیہ السلام مصر سے بادشاہ بن گئے یہی بھائی ابو جان امی جی انہوں نے چونکہ انہوں مذاہب سجدہ تعظیمی جائز کی حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کی عظمت نو تسلیم کیتا سلام کیتا اور صورت سجدہ او خواب سچا ہو جائے تریڑی پارے والا خواب حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور پھر ویکھ لو اے پیو پتر پھر دادا پر دادا اے ایک ہی خاندان دے خواب ایک ہی خاندان دے خواب حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام ایک خواب پتر نے کیا تے ابا جی نو دستا پیا دوسرا خواب ابا جی نے کیا تے پتر نو دستے پیا سبحان اللہ فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى قال يا ابت افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين ابا جی فرماتے ہیں میں تن ذبح کر رہا میں دیکھ رہا اترے نہیں آکے کہ خواب تو خواب ہوں دن جناب فرمایا یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین حاضرین گرامی خواب سچے بھی ہوں گے خواب جھوٹے بھی ہوں گے سچے خواب دیا دو کس کو ہوں گیا ٹھیک ہے جناب وہ متبرک بھی ہوں گے فیض رساں ہوں گے اور اگر مقصد ہو وہ نقصان دے بھی ہوں گے پھر اگر نقصان دے خواب کی تعبیر نقصان دے بھی تے کرنا کیے چاہیے اگرچہ سوال اچھ نہیں لیکن میں جناب نو عرض کراں
ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਔਰ ਸਦਕਾ ਕਰੋ। ਡਰਾਉਣੇ ਖਾਬ ਆਉਂਦੇ, ਬੁਰੇ ਖਾਬ ਆਉਂਦੇ, ਨੁਕਸਾਨਦੇਹ ਖਾਬ ਆਉਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਕਰੋ, ਸਦਕਾ ਦਿਓ। ਇਹ ਸਵਾਲ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿ ਗਏ ਅੱਜ ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਵੀ ਉਹ ਪੁੱਜੇ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਉਧਾਰ ਮੇਰੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਮਝਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੇ, ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਸਮਝ ਆਈ ਤੇ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਓ, ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਦੁਬਾਰਾ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਵਜ਼ਾਹਤ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਓ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਮਝਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਬਹੁਤ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ। ਲੰਗਰ ਸ਼ੇਸ਼ ਦਾ ਇਤਮਾਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ।